बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, नैब ने ज़मान पार्क में आके एक मरतबा फिर से दूसरा जो है वो एक तलबी का नोटिस जो है वो इमरान खान साहब के हाथ में थमा दिया है। और अब उनको 23 मई को यानी जो मुकर्रर तारीख थी, जिस तरह से पहले जो है वो उन्होंने पेश होना था, तो उस केस की जो है उन्होंने जो है वो उसकी ताकीद कर दिया कि और वो जो उनका तलबी का नोटिस था वो जो है वो ज़मान पार्क में उनकी जो इमरान खान साहब की एक लीगल टीम थी उनके हवाले कर दिया और उन्होंने फिर इमरान खान साहब के हवाले किया है। अच्छा जी, अब ये बात है। अब दूसरी बात इसमें ये है कि सारे मसले मसाइल से मुराद ये है कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल जो है वो इस वक्त सियासी व जितनी भी ये सारी कशीदगियाँ चल रही हैं, ये जितना भी ये बहरान चल रहे हैं और ये मुल्क में एक ऐसी अनारकी वाली जो एक सिस्टम हुआ पड़ा है, उसकी बेसिक रीजन, उसके पीछे मसले मसाइल क्यों ये सारे पैदा किए गए, ये मैं आज आपको बताऊंगा। लेकिन उसके साथ साथ आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने ताकतवरों को एक मर्तबा फिर से जो है वो एक बाउंसर मारा है, एक पैगाम दिया है। वो पैगाम क्या है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और अगर मैं उसको जो आपको बताऊंगा तो आप हैरान रह जाएंगे कि इमरान खान साहब इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में, जिस वक्त जो है वो पीटीआई के ऊपर जो है वो बड़े हालात तंग किए जा रहे हैं, जिस वक्त पीटीआई को लोग छोड़ के जा रहे हैं, जिस वक्त जो है वो पीटीआई को लोगों को जो है वो पार्टी से छुड़वाई जा रही है, तो उस वक्त जो है वो इमरान खान साहब ने बहुत ही क्लियर एक पैगाम दिया है जो ताकतवर लोग हैं उनको, और वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ जो लोग पार्टी छोड़ रहे हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन जो एक आमिर मीर साहब हैं, इन्होंने कल भी और आज भी जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नुमा जो है वो एक गुफ्तगू की है। ये प्रेस इनकी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं नुमा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस एक बड़ा डेकोरम होता है उसका, लेकिन ये इन लोगों ने जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को एक मजाक बना रखा है। जैसे ये अपना जो है वो एक शाही जो एक पैगाम छोड़ते हैं वो वैसे के वैसे चलता है वहाँ पे। उसमें जो वो उसके रिएक्शन में जो है वो लोगों में नफरत फैले, उसके रिएक्शन में लोग जो है वो मुल्क के हालात कशीदा मजीद हों, उसके रिएक्शन पे जो है वो चाहे जो है वो बाकी सारे मामला जो है वो ज़्यादा ख़राब हो, इस चीज़ से कर्ज नहीं है। लेकिन अब मैं आपको बताया जिस तरह से नैब ने जो है एक तलबी का नोटिस दे दिया है, ये भी एक बड़ी एक अहम चीज़ है। आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा कि ये 23 मई का जो 23 मई थी ये क्यों थी, ये आपको आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ ये जो सारे मसले हुए हैं कोर कमांडर हाउस के अंदर, जो ये सारी चीज़ें हुए हैं, और जिस तरह से हमेशा से इमरान खान साहब कह रहे हैं कि ये उन्होंने नहीं किया, उनकी पार्टी के लोगों ने नहीं किया, और जो उनके पार्टी के लोग वहां पर मौजूद थे उनको भी सजा होनी चाहिए। तो इस मामले पे इस वजह से जो इमरान खान साहब गुफ्तगू अपने शुरू दिन से कर रहे हैं वो अब जो है वो हमें समझ आना शुरू हो चुकी है, और न सिर्फ हमें बल्कि ओवरऑल सब लोग जो है वो इसको भांपना शुरू हो चुके हैं। और वो जो इमरान खान साहब ने कहा था कि वो 15 दिन के मामला 15 दिन के अंदर अंदर बेहतर हो जाएंगे, वो अब जो है वो लोगों को समझ आ रहा है और चीज़ें हैंडल भी हो रही हैं, जो है चीज़ें सेटल डाउन भी अंदर खाते हो रही हैं। अच्छा, अब ये सारे मसले मसाइल क्यों हैं? इमरान खान साहब को आपको याद पड़ता होगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो मुज़ाकरात का कहा था, मतलब पीटीआई और नून लीग को। अब नून लीग वालों ने मुज़ाकरात बज़ाहिर वहां पर नहीं किए, मतलब उनको वो चीज़ें जो पीटीआई चाहती थी वो नहीं की। वो क्यों नहीं की? वो इसलिए नहीं की क्योंकि वो जो है वो इमरान खान साहब का उस वक्त जो उनका एक सिनेरियो था, एक जो उनकी कंडीशन थी, जो उनकी एक पार्टी असर और रसूख था, वो टॉप पे था। लेकिन उसको कम करने के लिए सारे मसले मसाइल पैदा किए गए, और अब जो है वो देखे किस तरह से हालात बदले हैं कि अब जो वही पीटीआई जो कहती थी कि हमने मुज़ाकरात नहीं कर रहे हैं, अब वो खुद चाह रही है कि मुज़ाकरात हो जाए, अब खुद चाह रही है कि टेबल के ऊपर हम बैठे, और जब अब ये टेबल के ऊपर बैठेंगे तो फिर इनकी मर्जी तो नहीं चलेगी। इसीलिए पिछले समात के ऊपर जब इन्होंने धरना दिया तो वो धरना जो था वो भी बेसिकली एक प्लान था, वो भी एक बाकायदा तौर पे धरना बुलवाया गया था जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौलाना फजल रहमान यानी पीटीएम ने जो धरना दिया था वो भी बुलवाया गया था। और वो फिर धरना जो है उसके बाद क्या हुआ कि वो समाज जो है वो एक हफ्ते के लिए आगे चली गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो जिसको लोग समझते हैं कि पीटीआई की है, मैं उनको थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि वो किस तरह से और किन के कहने पे चल रहे हैं। वो समाज चली गई अगले हफ्ते के ऊपर, ठीक है। अब वो समाज जो है वो इन्हीं दिनों के अंदर यानी नेक्स्ट अपकमिंग जो आ रहा है जो एक वीक आ रहा है, यानी जो मंडे आ रहा है उसके ऑनवर्ड वो चलेगी कहीं ना कहीं पे। तो जब ये सारी चीजें वैसे मतलब एक पॉइंट पे लाके ये खड़ा करना चाह रहे हैं, अब जब वो सारी चीजें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फिर से कहेंगे कि आप मुज़ाकरात कर लें, पिछले उन्होंने समात के अंदर कहा था कि आप मुज़ाकरात की तरफ जाएं,
تو اب جو ہے وہ مذاکرات کی راہیں بالکل ہموار ہو چکی ہیں اور اب عمران خان سب وہ چاہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہو جائیں. اچھا جی, اب یہ جب مذاکرات ہوں گے تو پھر وہی لنڈن پلان جو تھا اس کے کہیں نہ کہیں نکات جو ہیں وہ آپ کو سامنے نظر آئیں گے. تو اب آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا کہ یہ ساری سچویشن کیسے بدلی, یہ سارا جو ایک پروگرام چلا, یہ جو ایک پوری قسط چلی, یہ کس طرح سے چلی, یہ پورا ایپیسوڈ چلا, یہ بہت ہی جو ہے وہ نا بڑی عجیب طریقے سے چلایا گیا. اور ایک چیز کو تو ماننا پڑے گا کہ ہمارے جو ادارے ہیں, ہماری جو طاقتور لوگ ہیں, ان کے پاس بہت زیادہ گیم ہیں اور ان کی گیموں کو سمجھا نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے. اور دوسری بات, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے دو ٹوک پیغام پھر سے کیا کیا ہے. آج جہاں پہ وہ اتنی طاقت رکھتے ہیں, پاور از اے پاور, یہ تو آپ کو پتہ ہے, لیکن جہاں پہ وہ اتنی پاور رکھتے ہیں تو عمران خان صاحب نے دماغ سے کام لیا. اب انہوں نے پھر سے جو ہے وہ ان کو جو ایک پیغام دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو پارٹی, یہ جو سارا ملک کے اندر ہو رہا, یہ جو میں نے ابھی ساری باتیں ریپیٹ کی, یہ انہوں نے اپنے لائیو سیشن کے اندر ساری باتیں ریپیٹ کی. انہوں نے کہا کس طرح سے سارا معاملہ ہوا, کس طرح سے وہاں پہ لوگ آئے, کون لوگ تھے, اور جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے ان کو بھی سزا ہونی چاہیے. اور انہوں نے پھر سے مذمت کی اس معاملے پہ. اب انہوں نے مذمت بھی کر لی, اب انہوں نے ایک پیغام بھی دے دیا. اب وہ پیغام کیا تھا؟ وہ پیغام یہ تھا کہ جو انہوں نے کہا کہ میں ان لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں. کن لوگوں کو بات کر رہے ہیں؟ وہ ان لوگوں کی جنہوں نے سارا پروسیس, جو لوگ سارے پروسیس کے اندر اب لوگوں کو اٹھا رہے ہیں, وہ سارے کا سارا جو ہے نا, انہوں نے کہا کہ جو لوگ سمجھتے ہیں نا کہ اس طرح سے کرنے سے پارٹی ختم ہو جائے گی, تو اس طرح سے پارٹی ختم نہیں ہوتی. انہوں نے کہا کہ جو چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں بس میں بات نہیں ہے. انہوں نے کہا بیسیکلی یہ صحیح سمجھنے کی بات ہے. عمران خان صاحب نے کہا ان کو کاروباری معاملات میں ڈسٹرب کیا جا رہا تھا, ان کو جو ہے وہ فیملیز کے اندر جو ان کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا تھا, ان کو جو ہے وہ طرح طرح سے ٹارچر کیا جا رہا تھا, اور زبردستی جو کچے کھلاڑی تھے وہ جو ہے وہ اڑان بھر گئی. تو انہوں نے کہا کہ اس طرح سے کرنے سے پارٹیاں ختم نہیں تھی. اور انہوں نے مثال دی, انہوں نے کہا کہ جب پاکستان بنا تھا تو بہت سارے انگریزوں نے جو ہے وہ جو ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جیلوں میں ڈالا تھا, تو کیا پارٹی کی کیا وہ تحریک جو انہوں نے شروع کی تھی جو پاکستان کی, کیا وہ ختم ہو گئی تھی؟ نہیں ہوئی تھی. ایک نئے ولولے کے ساتھ, ایک نئے جذبے کے ساتھ آئی تھی. تو لوگوں کے دلوں سے محبت تو ختم نہیں کر سکتے پی ٹی آئی کی, اور لوگوں کے دلوں میں محبت وہ ڈال بھی نہیں سکتے اپنی. وہ اب خوف تو پیدا کر سکتے ہیں لیکن محبت نہیں ڈال سکتے. تو یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب نے ڈسکس کی, اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو اس طرح سے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تحریک ختم ہو جائے گی, یہ ختم نہیں ہوگی. انہوں نے کہا تھا کہ اب یہ زیادہ چلے گی. اچھا جی, اس کے بعد عامر میر صاحب کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. عامر میر صاحب ایک میں سمجھتا ہوں کہ وہ صحافی ہیں کہ جن کو شاید جو ہے وہ لاہور پریس کلب کے اندر بھی جو ہے وہ انٹری, جن کی جب وہ داخل ہوتے تھے کبھی کبھار, تو لوگ ان کو جو ہے وہ اچھوت کی نظروں سے دیکھتے تھے, کیونکہ ان کے کارنامے اس طرح کے ہیں, ان کے اب ٹریک ریکارڈ اس طرح کا ہے, ان کی کاروباری جو ایک پورا ان کا ایک پیشہ ہے, یعنی جو ایک جرنلزم کا مقدس پیشہ ہے, اس کو کس طرح سے کاروبار کی طرف لے کے چلے, کس طرح سے لوگوں کو جو ہے وہ انٹرنلی بلیک میل کیا, کس طرح سے پراپرٹی ٹائکونز کے ساتھ مل کے جو ہے وہ انہوں نے عام غریبوں کی زمینوں کے اوپر قبضے کیے. ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں, لیکن آج وہ وزیر اطلاعات ہیں اور ان کے پاس بھی پاور ہے. تو ہمیشہ کی طرح میں ایک بات کرتا ہوں کہ پاور از اے پاور. ٹھیک ہے, تو یہ ساری انفارمیشن اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح سے گفتگو کر سکے. اللہ نے کے بعد